बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। एक खत ने तहलका मचा दिया जी, और ये खत ईरान से स्मगल होने वाले तेल के हवाले से है, जो बलूचिस्तान के जरिए पूरे मुल्क के अंदर जिसकी तरसील होती है। इससे बहुत सारे सवालात खड़े हो गए, और वो सवालात दहशतगर्दी से हैं, सिक्योरिटी से रिलेटेड है। क्योंकि आपको पता है बॉर्डर के ऊपर या तो फौज तैनात होती है, या फिर इंटेलिजेंस एजेंसीज का रोल होता है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का रोल होता है, कस्टम्स वालों का रोल होता है। जो मैं आपको बताऊंगा इस हवाले से क्या क्या वार्निंग्स जो हैं पहले दी गई हैं। आर्मी चीफ साहब ने इसके हवाले से वार्निंग दी थी, वो क्या मामला था। और एक और तशवीशनाक अमर यह है कि जहां पे ये स्मगलिंग होती है, क्या इस स्मगलिंग से दहशतगर्द फायदा उठा रहे हैं या नहीं उठा रहे। क्या बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को इस तेल की बू आती है या नहीं आती। क्या मजीद ब्रिगेड के जो खुदकुश बमबार हैं वो ये स्मेल कर सकते हैं, या वो वहां पे जाने से उनके पर जलते हैं। ये क्या मामला है, इससे आपको ब्रीफ करना है। तो ये जो लेटर है ये ऑयल कंपनीज एडवाइजरी कमेटी ने लिखा है ओगरा को, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम को और एफपीआर को। और इसके अंदर तशवीश का इजहार किया गया है और कहा गया है कि जो तरसील है स्मगल्ड शुदा ऑयल की, उसकी खपत बहुत ज्यादा हो गई है। और जो कानूनी तरीके से पाकिस्तान में तेल लाया जाता है, जिसमें रिफाइनरीज शामिल हैं, जिसमें ऑयल की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज शामिल हैं, पेट्रोल पंप्स शामिल हैं, वो बहुत उनको नुकसान पहुंच रहा है। खास तौर पे जो तेल लेकर आते हैं और फिर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, यहाँ पे ऑयल कंपनीज ने कहा है कि इसको रोका जाए। और इस हवाले से एक कमेटी भी बना दी गई है। और वो कमेटी, आपको पता है पाकिस्तान में आजकल हार्ड स्टेट की बहुत ज्यादा बात हो रही है, जब से आर्मी चीफ साहब ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, पार्लियामान की कमेटी की मीटिंग में ये बात की है। और इसकी सरबराही जो है वो मोहसिन नकवी साहब के गोद में गिरी है। और साथ इसके अंदर तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरीज हैं, उसके अंदर इंटेलिजेंस एजेंसीज वाले हैं, काउंटर जो टेरर डिपार्टमेंट है, जो कि टेररिज्म को काउंटर करते हैं, सीटीडी वगैरह, वो इसके अंदर शामिल किए गए हैं। और इस कमेटी का जो खास मकसद है वो स्मगलिंग के हवाले से मामलात को देखना है। पाकिस्तान के अंदर सिर्फ ऑयल की स्मगलिंग नहीं की जाती है, पाकिस्तान के अंदर और चीजें भी स्मगल होती हैं, और पाकिस्तान से भी चीजें बाहर जाती हैं जिनसे पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं होता। तो ये जो क्यूमुलेटिव इसका इम्पैक्ट है पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर, वो बहुत ज्यादा है, रन्स इनटू बिलियंस ऑफ डॉलर्स। और इसके अंदर चीनी शामिल है, इसके अंदर व्हीट शामिल है, इसके अंदर फर्टिलाइजर्स शामिल हैं, इसके अंदर डॉलर्स शामिल हैं। तो ये पाकिस्तान को जो मजमूई तौर पर नुकसान है इसका वो बहुत ज्यादा होता है। अब मैं आपको बता दूं, इससे पहले कि मैं बताऊं कि आर्मी चीफ साहब ने इसके ऊपर क्या बात की थी, उनको क्या कोट किया गया था, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो स्मगलिंग हो रही है खास तौर पे ऑयल की, आप हैरान और परेशान होंगे सुन के। इसमें 2 पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने रिपोर्ट मुरतब की थी, और उनके मुताबिक ये तकरीबन 1 बिलियन रुपए की जो स्मगलिंग है होती है। और ये तकरीबन 14% है जो तेल इस्तेमाल होता है पाकिस्तान के अंदर उसका। जाहिर बात है वो कोई महीने का एस्टिमेट होगा या दिन के हवाले से एस्टिमेट होगा। तो इसके हवाले से जो फौज के तर्जुमान हैं उन्होंने भी बात की है, वो भी आपके गोश गुजार करनी है। तो ये पहले जो इंटेलिजेंस एजेंसीज वाले कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये 15 से 16 मिलियन लीटर्स जो है वो तेल जो रोजाना इस्तेमाल होता है, ये जो स्मगल शुदा तेल है। फिर उनका कहना है कि ये 2000 गाड़ियां जो हैं इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, जिनके जरिए ये तरसील होती है। और ये मेरा ख्याल है डेली का फिगर है 3200 से 3400 लीटर्स जो है ये तेल जो है इसकी तरसील होती है। उसके अलावा 13,000 बोट्स, कश्तियों के रास्ते भी इसकी स्मगल होती है, जिसमें 2000 से 16,000 एक कश्ती की कैपेसिटी होती है। वो मैंने बताया 3200 से 3400 जो है वो एक गाड़ी की है जो तेल लेकर आती है, और 13,000 बोट्स जो हैं उनमें 2000 से 16,000 की इसकी कैपेसिटी है। तो अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसमें अरबों रुपया जो है वो इन्वॉल्व है।
آرمی چیف جنرل آصم منیر صاحب کا پیغام 2023 میں نہ صرف تمام لوگوں کے لیے تھا بلکہ اپنے فوج کے افسران سے بھی تھا، اور ایک میٹنگ کے اندر انہوں نے فوج کے افسران کو یہ کہا تھا کہ اگر اس میں کوئی ملوث پایا گیا تو نہ صرف اس کا کورٹ مارشل ہوگا بلکہ اس کو جیل میں بھی جانا پڑے گا۔ تو یہ میسج جو تھا 2023 کی ایک پریس کانفرنس میں، سرفراز بگٹی صاحب اس وقت انٹیریئر منسٹر تھے اور پاکستان کے اس وقت بھی حالات بہت زیادہ خراب ہوئے تھے۔ آپ کو پتہ ہے وہ تحریک انصاف کہہ رہی تھی کہ آپ سے ملک سنبھالا نہیں جائے گا، اور اس کے بعد SIFC کی باتیں ہوئیں، فوج نے اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے اپنے اندر حصہ ڈالا، تو بڑے سٹرکٹ ان دنوں انتظامات کیے جا رہے تھے، اور اس کے اندر یہ پیغام بھی شامل تھا کہ اگر فوج کا بھی کوئی افسر اس کے اندر ملوث نکلا تو اس حوالے سے سنگین اس کو نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ ساتھ ساتھ بہت امپورٹنٹ معاملہ سرفراز بگٹی صاحب نے سامنے رکھا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ بلوچستان کے سیاستدان اور سرکاری افسران جو ہیں مبینہ طور پر اس میں ملوث ہیں، ان کے حوالے سے چیف سیکرٹری صاحب ایک انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، اور جو ملوث پایا گیا اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ اب یہ میری کوتاہی آپ سمجھ لیں یا پھر بلوچستان کی حکومت کی کوتاہی آپ سمجھ لیں کہ ابھی تک اس رپورٹ کے حوالے سے کوئی خبر نہیں آئی ہے، کسی سیاستدان کا پتہ نہیں چلا، کسی سرکاری افسر کا پتہ نہیں چلا، کوئی ملوث نہیں پایا گیا، اور یہ سب کے ناک تلے جو ہے یہ سمگلنگ کا کام جو ہے جاری ہے۔ 2024 میں تھوڑا کم ہوا تھا، لیکن 2025 میں اس کا جو حجم ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، اور اب جو لیٹر لکھا گیا ہے آئل کمپنیز کی طرف سے، اس میں کہا گیا ہے کہ یہ جو پیٹرول بک رہا ہے یہ تقریباً 180 روپے کے قریب ملتا ہے، اور 200 روپے پر لیٹر کے قریب جو ہے یہ بیچا جاتا ہے، وچ مینس کہ اگر آپ کسی ایسے شخص سے لے رہے ہیں جو تھوک کے حساب میں آپ کو دے رہا ہے تو پیٹرول پمپس والے اس کو آگے 200 روپے لیٹر بیچتے ہیں، اور کچھ لوگ تو مکمل منافع اس کے اندر کماتے ہیں۔ اب آ جائیں جی 2024 میں جو احمد شریف چودھری صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ملینز آف لیٹرز آف ایرانین آئل جو ہے وہ پاکستان کے اندر سمگل ہوتا ہے، اور یہ اربوں روپے کا آئل ہے۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے اندر فوج ملوث نہیں ہے۔ میں نے جو سرفراز بگٹی والی بات آپ کو بتائی وہ 2023 کی تھی، 2024 میں باقاعدہ طور پر احمد شریف چودھری صاحب نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کر کے یہ کہا، اور کہا تھا کہ 15 سے 16 ملین لیٹرز جو ہیں وہ تیل روزانہ کی بنیاد پر سمگل ہو رہا تھا، جس کو اب 5 سے 6 ملین لیٹرز تک کمی کر دی گئی ہے، کیونکہ سیکیورٹی جو ہے بارڈر کے اوپر، اور یہ کہا گیا تھا 900 کلومیٹر کا ایران کے ساتھ بارڈر ہے، اس کو سیکیورٹی جب سخت کی گئی ہے، جس کے اندر انٹیلیجنس ایجنسیز انوالو ہوئیں، فوج انوالو ہوئی، فرنٹیئر کور استعمال کی ہوئی، انوالو ہوئی، تب جا کے اس کے اندر کمی آئی تھی۔ تو جو اس میں بلوچستان کی میں نے آپ کو پہلے بات کی تھی کہ دہشت گردی کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے، اور ہم یہاں پہ یہ کہتے رہتے ہیں، سرکاری طور پر ہمیں پتہ چلتا رہتا ہے کہ جی را کی فنڈنگ آ رہی ہے، افغانستان سے سہولت کاری ہو رہی ہے، وغیرہ وغیرہ، لیکن اس معاملے میں دبی دبی آوازیں جو ہیں وہ ہمارے کانوں تک یہ بھی پہنچتی ہیں کہ BLA جو سڑکوں کے اوپر شہروں کے اندر حملے کرتی ہے، کبھی اس نے اس ایک گاڑی کو کبھی نقصان پہنچایا، کبھی یہ سمگلنگ کرنے والی ایک بوٹ بھی جو ہے وہ انہوں نے اس کو یرغمال بنایا، کبھی اس حوالے سے کوئی دھماکہ کسی گاڑی کے اندر ہوا۔ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ BLA بھی اس سے بینیفٹ کرتی ہے۔ کیسے بینیفٹ کرتی ہے، کیسے نہیں بینیفٹ کرتی ہے، I will leave it up to your imagination، لیکن گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے فنڈنگ جو ہے وہ روکنی ہے دہشت گردی کی، تو اس معاملے کو آہنی ہاتھوں سے آپ کو نمٹنا پڑے گا، اور ساتھ ساتھ جو سمگلنگ کا عمومی طور پر معاملہ ہے پاکستان میں وہ بہت گہرا ہے، اس کے ٹینٹیکلز جو ہیں بہت دور دور تک پھیلے ہوئے ہیں، اور مجھے حیران میں یہ ہوتا ہوں کہ پکڑا کوئی نہیں جاتا۔ پاکستان زندہ باد۔ فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔